अस्सलाम वालेकुम। ये कोई साल भर पहले का जिक्र है कि मारूफ कॉलम निगार और रहमतुल्लिल आलमीन अथॉरिटी के चेयरमैन खुर्शीद नदीम साहब ने लाहौर में कुछ सहाफ़ियों के साथ एक नशिस्त की। इस नशिस्त में गुफ्तगू का मौजू सोशल मीडिया था। खुर्शीद नदीम साहब का सवाल था कि मुल्क में सोशल मीडिया रियासती इदारों, सियासी रवादारी और मुसल्लमा अक़दार की कमज़ोरी का बाइस क्यों बन रहा है और इसे किस तरह ज़िम्मेदार बनाया जा सकता है। इस सवाल पर गौर करने के लिए मैं भी मौजूद था। हम सभी ने कुछ न कुछ बात की, मैंने भी कुछ अर्ज़ की, मगर असल मामला उस्मान शामी ने सुलझा दिया। उस्मान शामी मुजीबुर रहमान शामी साहब के फर्जंद हैं और रोज़नामा पाकिस्तान का सोशल मीडिया संभालते हैं। उस्मान शामी का बुनियादी नुक्ता था कि सोशल मीडिया पर कही जाने वाली जिन चीज़ों पर एतराज़ है वो दरअसल सियासी नोयत की हैं। अगर हम अपनी सियासत को दुरुस्त कर लें तो सोशल मीडिया पर सियासी इख्तलाफ भी कैंडे में आ जाएगा और एतराज़ात भी ख़त्म हो जाएंगे। जैसे ही उस्मान ने अपनी बात ख़त्म की, वहाँ मौजूद सभी लोगों ने बग़ैर किसी तरद्दुद के उनकी दलील मान ली। उसकी वजह थी कि हम में से कोई हुकूमत में नहीं था, सब दलील देने वाले और दलील मानने वाले थे, इसलिए गुफ्तगू वहीं ख़त्म हो गई। इस मजलिस के कुछ ही अरसे बाद पैका एक्ट में तरमीम की सुनगुन मिलने लगी। आखिरकार जनवरी 2025 में यह तरमीम हो गई, जिसके तहत हुकूमती इदारों को कार्रवाई का एक तरफा इख्तियार मिल चुका है। सहाफ़ी शोर मचा रहे हैं, लेकिन अभी तक सुनवाई नहीं हुई, लेकिन पैका एक्ट पर अमल दरामद ज़ोरों शोर से जारी है। आम कारकुन तो क्या, तहरीक इंसाफ के बड़े बड़े लोग भी इस इल्ज़ाम के तहत बुलाए जा रहे हैं कि उनकी मर्जी और इल्म में ऐसे कोई सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं जिनके ज़रिए कोई नामुनासिब बात की गई है या उनके अपने अकाउंट से इदारों को बदनाम करने की कोशिश हुई है। तफ्तीश की गर्ज से बुलाए जाने वाले सियासतदानों में रऊफ़ हसन, अली ज़फ़र, सलमान अकरम राजा, फिरदौस शमीम नकवी, बैरिस्टर गौहर खान और उमर अयूब जैसे लोग भी शामिल हैं। इन लोगों की सियासी हैसियत किसी से ढकी छुपी नहीं। इनके ख्यालात से लोग आम तौर पर वाकिफ़ हैं। रियासती ढांचे की तश्कील नौ के लिए तो किसी भी शख्स को आवाज़ उठाने का हक़ है और सियासी जमातें बदरजाए ओला ये इस्तेहकाक रखती हैं कि वो लोगों को अपने मौक़िफ़ पर कायल करने के लिए मीडिया के सभी ज़राए इस्तेमाल करें। ये समझना फ़िलहाल दुश्वार है कि सियासी रहनुमाओं से तहक़ीक़ व तफ्तीश किस बात की हो रही है, क्योंकि अब तक वो ख़ास मवाद सामने नहीं आया जिस पर एतराज़ है। इन रहनुमाओं के अलावा जो लोग अब तक सोशल मीडिया के मवाद की वजह से पैका या किसी दूसरे कानून के शिकंजे में आए हैं, उनके बारे में भी अमूमी तासुर है कि इनका ताल्लुक़ तहरीक इंसाफ से है। गोया ये सोचना बेमहल नहीं कि पैका का इतलाक़ अभी तक उन्हीं लोगों पर ज़्यादा है जो तहरीक इंसाफ से मुतल्लिक़ हैं, और ये भी कि इस मामले में सियासत का अमल दखल वाज़ेह है। पिछले साल की जिस मजलिस का मैंने ज़िक्र किया, वहाँ से लेकर आज तक के वाक़यात के दरमियान जंजीर की कड़ियों जैसा रिश्ता है। बल्कि ये कहना मुनासिब होगा कि अप्रैल 2022 में इमरान खान की हुकूमत के ख़ात्मे से लेकर आज तक सोशल मीडिया पर बात करने वालों के ख़िलाफ़ कार्रवाई सभी वाक़यात में एक तसलसल है। पाकिस्तान यूँ तो कई दिहाइयों से दायरे का सफ़र ही कर रहा है, लेकिन अप्रैल 2022 के बाद तो बाकायदा एक जमूद तारी है। एक तरफ इमरान खान है और दूसरी तरफ इमरान खान के बग़ैर निज़ाम चलाने की कोशिश। इस कोशिश में अदालती फ़ैसलों से लेकर इलेक्शन तक सभी कुछ दांव पर लग चुका है। आज़ादी इजहार पर पाबंदी की गुफ्तगू पाकिस्तान में हुकूमती मकालमे का बाकायदा हिस्सा बन चुकी है। अक्सर हुकूमती अहलकार और ओहदेदार खुशू व खुजू से मीडिया की आज़ादी पर कदगनों का दिफा करते दिखाई देते हैं। सियासी मुखालफत को मुल्क दुश्मनी से ताबीर करने की नई रस्म भी चल पड़ी है। मुखालिफिन के सियासी बयानिए को इंतशारी, फितना और न जाने क्या कुछ कहना मामूल की बात हो चुकी है। सब कुछ कर लेने के बाद भी बात इमरान खान और उनके मौक़िफ़ से आगे नहीं बढ़ पा रही। दुनिया की तारीख़ बताती है कि कमज़ोर हुकूमतें हमेशा सख्त क़वानीन बनाती हैं। उसकी वजह सादा होती है कि अवामी ताईद की कमी और लोगों का किसी दूसरी तरफ झुकाव हुकूमतों को मुसलसल खौफ में मुब्तला रखता है।
ایسے میں ان کے پاس یہی چارہ ہوتا ہے کہ مخالفین کا نام لینے پر پابندی لگا دی جائے یا نام لیا جائے تو ساتھ ان کی کردار کشی لازمی قرار دے دی جائے۔ حکومت کے عہدیدار تو ہر قسم کے مثبت القاب کے ساتھ پکارے جائیں اور مخالفین کا نام آئے تو ساتھ میں کردار کشی کی رسم بھی ادا ہو۔ گالی دینے کی اسی رسم کو میڈیا کی آزادی قرار دیا جاتا ہے۔ آزادی کی یہی قسم ہے جسے پاکستان میں ہر بولنے اور لکھنے والا بھگت رہا ہے۔ عمران خان کو کچھ بھی کہہ لیا جائے مناسب ہے۔ کوئی کلمہ تنقید کسی حکمران کے بارے میں منہ سے نکل جائے تو پیکا ایکٹ کا تالا منہ پر لگا دیا جائے گا۔ مکالمے اور گفتگو پر اس طرح کی پابندیوں کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ اب پاکستان میں جلتے ہوئے موضوعات پر بھی کھل کر بات ہونا ممکن نہیں رہا۔ بلوچستان میں مسلسل خراب ہوتے ہوئے حالات پر کچھ کہنا مصیبت کو دعوت دینے جیسا لگتا ہے۔ افغانستان کے ساتھ پاکستان کے تعلقات جو ہزاروں تاجروں اور لاکھوں لوگوں کو متاثر کر رہے ہیں، مکالمے کا حصہ نہیں بنائے جا سکتے۔ خیبر پختونخوا میں جاری مسلسل خون ریزی کے اسباب کیا ہیں؟ خارجی سطح پر پاکستان کو درپیش مشکلات کیسے دور ہو سکتی ہیں؟ حتیٰ کہ چولستان میں بنائی جانے والی مجوزہ نہروں جیسے اہم ترین موضوعات پر کھلی گفتگو ناممکن ہونے کے قریب مشکل ہو چکی ہے۔ ان سب موضوعات کو عوامی مکالمے سے نکال دینے کا مطلب صرف ایک ہے کہ ان سب کا سرا موجودہ حکومت کے وجود میں آنے کی بنیادی وجہ سے جا کر مل جاتا ہے، اور جیسے ہی بات یہاں تک پہنچتی ہے تو حکومت اور اس کے اتحادیوں کے پاؤں جلنے لگتے ہیں، انہیں اپنی سیاسی بقا کی فکر پڑ جاتی ہے۔ تحریک انصاف کو اس وقت جن حالات کا سامنا ہے، اس کے پاس سوشل میڈیا پر اپنی بات کہنے کے سوا راستہ ہی نہیں رہا۔ اتنی بڑی جماعت جس نے 2024 کے انتخابات کے سرکاری فارم 47 کے مطابق بھی سب سے زیادہ ووٹ لیے، جلسہ نہیں کر سکتی، مظاہرے سے روک دی گئی ہے۔ حتیٰ کہ میڈیا پر اس کے قائد عمران خان کا نام لینا باعث پریشانی بن چکا ہے۔ ایسے میں اب یہ متعین مطالبہ ہے کہ سوشل میڈیا پر بھی کچھ نہ کہا جائے۔ یہ حیران کن تقاضا اگر اخبارات میں ذرائع سے شائع ہونے والی خبروں میں بتایا جاتا تو اس پر یقین ہی نہ ہوتا، لیکن اگلے روز پاکستان مسلم لیگ نون کے سینیٹر جناب عرفان صدیقی کا مضمون اخبارات میں شائع ہوا ہے، جس کا عنوان ہے پروجیکٹ عمران خان بہت مہنگا پڑ رہا ہے۔ پروجیکٹ عمران خان پھبتی ہے جو عمران خان کی سیاست پر کسی گئی ہے۔ اس مضمون میں انہوں نے تحریک انصاف کے سیکریٹری جنرل سلمان اکرم راجہ کو مشورہ دیا ہے کہ وہ عمران خان کا باضابطہ اور مصدقہ ایکس اکاؤنٹ بند کرا دیں۔ سینیٹر عرفان صدیقی جو مسلم لیگ نون کے نفس ناطقہ ہیں، اگر کسی کو خاموش کرنے کا مطالبہ فرما رہے ہیں تو اس سیاسی شکست و ریخت کا اندازہ کیا جا سکتا ہے جو موجودہ حکومتی اتحاد میں ہو رہی ہے۔ نام کی جمہوری حکومت بھی اپنے مخالف کو خاموش کرنے کا مطالبہ نہیں کرتی، بلکہ اس کا جواب دیتی ہے۔ وہ سیاسی جماعت جس میں جمہوریت کا ایک مثقال بھی ہو، وہ مخالفین کی زباں بندی کا انتظام کرنے کی بجائے مکالمے کا راستہ ہموار کرتی ہے۔ اس طرح کے مطالبے اعتراف ناکامی کے سوا کچھ نہیں ہوتے۔ سوشل میڈیا پر کئی اعتراضات کیے جا سکتے ہیں، یہ بھی ضروری ہے کہ اس پر جو کچھ کہا جائے اس میں اپنی روایات کا دھیان رکھا جائے، لیکن اعتراضات کے نتیجے میں لوگوں کو اٹھانا، ان سے جرائم پیشہ افراد کی طرح تفتیش شروع کر دینا کسی طور بھی مناسب نہیں۔ سوشل میڈیا پر تلخی کم کرنی ہے تو ملکی سیاست میں تلخی کم کرنا ہوگی۔ دستور، عدالت اور قانون کا احترام بحال کرنا ہوگا۔ نظام درست ہو گیا تو سوشل میڈیا بھی ٹھیک ہو جائے گا۔ یوں بھی ہمارے اکابر کو یاد رکھنا چاہیے کہ چھاپا خانے سے لے کر کیمرے تک کی مخالفت کرنے والے اپنے اپنے دور میں بڑے طاقتور تھے، لیکن آخر میں چھاپا خانہ اور کیمرہ ہی فاتح نکلے۔ وما علینا الا البلاغ۔